उतार के ये भूत इत्तेहाद का सर से उतार के हालात देख लीजिए सरहद के पार के। ये भूत इत्तेहाद का सर से उतार के, ये भूत इत्तेहाद का सर से उतार के हालात देख लीजिए सरहद के पार के। मैं जब भी अपनी जान समझकर मिला गले, हर बार ले गया वो मेरा सर उतार के। सर बुलंदी को जहां अर्श के तारे गए हैं, हम उसी बहर मवद्दत में सवारे गए हैं। जिंदगी तेरी मोहब्बत में गुजारी मौला, ये भी अच्छा है तेरे इश्क में मारे गए हैं। न होंगे तेरी विलायत से मुनहरिफ मौला, न होंगे तेरी विलायत से मुनहरिफ मौला, न होंगे तेरी विलायत से मुनहरिफ मौला। हलफ जो हमने लिया था मजीद लेते हैं, तुम्हारे इश्क का अंजाम भी पता है हमें, कफन इसीलिए पहले खरीद लेते। तुम्हारे इश्क का अंजाम भी पता है हमें, कफन इसीलिए। ये फील्डिंग क्या होती? फील्डिंग क्या होती? फील्डिंग लफ्ज क्या होता है? अच्छा, लगाई जाती। ये कहाँ होती है? क्रिकेट में सुनी थी हमने। अच्छा, एक दिन अली से आके ये कहने लगे अकील, ऐ भाई जानशीन नबी वारिस खलील, बेशक है आप मालिक तस्नी मुसलसबील। दिल चाहता है पूछ लूं उस्ताद जिब्राइल, उठकर नमाज शब में किसे मांगते हैं आप, बतलाएं उसका नाम जिसे मांगते हैं आप। महवे दुआ नमाज में रहते हो सारी रात, यादों में किसकी खोए हो सुल्तान मुमकिनात। क्या चाहते हो मुझसे बताओ तो दिल की बात, किसके लिए तड़पते हो मौला ए कायनात। कब तक ये राज राज रखोगे अया करो, जो मुद्दुआ है भाई से अपने बयां करो। कहने लगे अकील से सुल्तान बहरो पर, लो राज खोल देता हूँ भाई मैं आप पर। मैं जिसको मांगता हूँ मुसल्ले पे रात भर, है उसका भाई जान तारुफ ये मुख्तसर। तन्हा वो कायनात वफा का इमाम है, उस हाशमी दिलेर का अब्बास नाम। एक काम तुम बराए शहे लापता करो, भाई बड़े हो अपना फरीजा अदा करो। पहले कोई शुजा कबीला पता करो, और फिर उसी कबीले में रिश्ता मेरा करो। देखो अरब में ऐसा कोई खानदान हो, जो अपने खानवादे की शाया निशान हो। बोले अकील एक है कबीला बनी किला, जिसकी बहादुरी का नहीं है कोई जवाब। मिल जाए आपकी जो इजाजत अबू तुराब, रिश्ता मैं लेके जाऊं वही आपका जनाब। वो दिल नहीं है कोई वहां सब दिलेर है, अफराद उस कबीले के मानिंदे। से रसूल खुदा शेर जलाल, फर्द बनी किलास की जुर्अत है बेमिसाल। है फन्ने हर वो ज़र्ब में बच्चे भी बाकमाल, नेज़ों से खेलते हैं कबीले के नौनिहाल। मौला बनी किलास के जितने भी फर्द हैं, बदनाम के नहीं वो हकीकत के मर्द हैं। राजी है जाओ आप से अल्लाह का वली, खुश हो के ये अकील से कहने लगे अली। पैगाम में अब्द लेके नसीम सहर चली, विरदे सुबह का एक ही नारा गली गली। पढ़ते हुए अकील तराना गदीर का, लेकर चले हैं रिश्ता जनाबे अमीर का। पहुंचे दरे हिजाम पे पहले किया सलाम, आपस में उसके बाद हुए दोनों हम कलाम। बोले अकील बात सुनो मोहतरम हिजाम, आया हूं लेके आपके घर रिश्ता इमाम। ताबीर चाहिए
چاہیے ہے وفا ہو کے خواب کی، مرضی ہمیں بتائیے کیا ہے جناب کی۔ کہنے لگے ہزام کے عمران کے پسر، یہ باعث شرف ہے ہمارے لیے خبر، رشتہ ابو تراب نے بھیجا ہے میرے گھر، لیکن جواب دوں گا میں بیٹی سے پوچھ کر، پیغام تو یہ وہ ہے کہ شکر خدا کرے، پر اس کو اختیار ہے جو فیصلہ کرے۔ گھر میں ہزام آ کے یہ بولے کہ لاڈلی بیٹی مجھ سے چھپائے آج یہ چھپتی نہیں خوشی، بھیجا گیا ہے تیرے لیے رشتہ علی، کب نصیب یہ سوغات پائے گا، رشتہ ہمارے گھر بنی ہاشم۔ تاریخ پڑھ لوں، سوچا تھا کب نصیب یہ سوغات پائے گا، رشتہ ہمارے گھر بنی ہاشم سے آئے گا۔ جناب اعظم کہتے ہیں بیٹی بیان کیسے کروں ان کا مرتبہ، کرتے ہیں نوکری وہاں جنوں ملائکہ، چوکھٹ سے ان کی نکلا ہے جنت کا راستہ، اس سے طے عرب میں انہی کا ہے دبدبہ، وہ منفرد قبیلہ ہے سارے جہان سے، اتری ہے ذوالفقار وہی آسمان سے، اللہ کا کلام اتارا گیا وہی، گیسوئے دین حق بھی سوارا گیا وہی، بیٹی فلک سے ٹوٹ کے تارا گیا وہی، دیکھو نصیب لے کے تمہارا گیا وہی۔ ارے بیٹی بنی کلاس کی عزت بڑھاؤ گی جس گھر میں فاطمہ کی اونچی کیا کہتی ہے، میری بیوی کیا کہتی، بابا میں دیکھتی ہوں کئی دن سے ایک خواب، تارے ہیں تین گرد میرے ایک ماہتاب، دامن میں آ رہے ہیں بسط شوق و اضطراب، تعبیر کاش خاص کی ہو جائے دستیاب، بولے ہزام دی کا مددگار ہے کوئی، اس چاند سے مراد علمدار ہے کوئی، رشتہ ابو تراب کا لو ہو گیا قبول، مانگی ہوئی دعاؤں کی قیمت ہوئی وصول، تعمیر کربلا کے مطالب ہوئے حصول، ام البنی چلی ہے سوئے خانہ بطول، شہرت ہے آج عرش اولا پر زمین کی، شادی علی سے ہو گئی ام البنی۔ سلامت رہے شہزادی ام البنین کا پہلا عمل، ام البنین پہنچی جو شیر خدا کے گھر، پہلے کرے بطول پہ رکھا ادب سے سر، ٹھہری ہے جا کے زینب کلثوم پر نظر، بولی حسن حسین کی پیشانی چوم کر، ارے خدمت گزار بنت جناب رسول ہوں، بچوں میں ماں نہیں ہوں کنیز بطول۔ کنیز بطول ہے یہ